अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, जावेद इकबाल सीमा फ्रामान चसी से आपकी खिदमत में फिर हाज़िर हूँ। तो नाज़रीन, जैसा कि मैं अर्ज़ करता हूँ, हम सब जो है ना गुनहगार हैं। हम सब को जो है ना अल्लाह और अल्लाह के रसूल के अहकामात पे अमल करने की ज़रूरत है। हम में से कोई भी जो है ना परफेक्ट नहीं है। बहरहाल कोशिश करनी चाहिए कि जितना ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह और अल्लाह के नबी के अहकामात पे चलें उतना ही बेहतर है। तो मैं अपने हुक्मरानों को ये अर्ज़ करता चलूँ कि इतना ना अकड़, ना इतने जज्बात में रह, हद से ना गुजर, दायरे औकात में रह। एक कतराए नापाक निस्बत है तेरी, औकात यही है तेरी कि औकात में रह। तो हम सबको अपनी अपनी औकात के अंदर रहना चाहिए। अल्लाह और अल्लाह के रसूल के दायरा हदूद व क़यूद के अंदर रह के ज़िंदगी गुजारना चाहिए। अल्लाह जल्ले शानहू ने सबसे बड़ी नेमत जो है ना इस इंसान को वो दी है हदायत की। इससे बड़ी नेमत और कोई नहीं है। यानी कि करोड़ों अरबों खरबों अनगिनत नेमतें अल्लाह ने दी हुई हैं, मगर सबसे बड़ी नेमत जो है ना वो है हदायत। और ये है मुसलमान के पास, काफिर के पास नहीं है। जिसको अल्लाह ताला ने हदायत दे दी उसके ऊपर अल्लाह ने अपना बड़ा खास और करम फजल कर दिया। सबसे बड़ी जो अल्लाह की नेमत है ना वो हदायत। तो बड़े एहसानात हैं अल्लाह के मेरे ऊपर, आपके ऊपर। मगर चार एहसानात जो है ना वो तबलीग जमात वाले क्या कहा करते हैं कि चार एहसानात बहुत ज़बरदस्त हैं। चार बहुत बड़े एहसानात हैं इंसान के ऊपर अल्लाह के। पहला क्या एहसान है कि अल्लाह ने अशरफुल मखलूक़ात जो है ना इंसान, उसमें से बनाया। कि कुत्ता बिल्ला चूहा बकरी शेर यानी कि दूसरे मखलूक़ात से नहीं बनाया, इंसान बनाया पहला नंबर पे। और दूसरा क्या एहसान है कि नबी आखिर ज़मां पैगंबर की उम्मत से पैदा किया। ये दूसरा बड़ा एहसान है अल्लाह का मेरे ऊपर और आपके ऊपर, इस पूरी उम्मत के ऊपर। मेरे नबी की उम्मत में से जो है ना अल्लाह ने मुझे चुना। और तीसरा एहसान क्या है कि अल्लाह ने मुझे दीन इस्लाम से जो है ना मुतय्यन किया और मुसलमान बनाया। और चौथा क्या है? चौथा एहसान है कि ये जो नबियों की काम था ना, दीन की मेहनत, वो मुझे दी। ये चार एहसान हैं। अल्लाह ताला ने अजीम एहसानात से इस बंदे को नवाजा। ये चार बड़े एहसानात हैं। हालांकि अल्लाह ताला के तो बहुत बड़े एहसानात हैं, मगर चार ये बहुत बड़े एहसानात हैं। इसको समझना चाहिए। फिर हम जिस भी कुर्सी पे बैठे हुए हैं ना, फिर हमें थोड़ा सा अल्लाह ताला हम सबको अक्ल दानत से जो है ना वो रहनुमाई फरमाए। कहते तो हम सब हैं, बड़े अक्लमंद हैं हम, मगर हम किरदार से, किरदार बोलता है आदमी का कि वो कितना अक्लमंद है। उसका किरदार बोलता है। ज़मीर उसके किरदार से पता चलता है इसका ज़मीर जिंदा है या इसका ज़मीर मुर्दा है। उसके किरदार से पता चलता है कि इसके अंदर इंसानियत, अखलाक कितना है और कितना क्या उसका किरदार है और क्या कर रहा है, और इसके करने से कौन सा फेल जो है ना अल्लाह और अल्लाह के रसूल के साथ जो है ना तजाद जा रहा है, मुनाफी है। तो ईमान जो है ना ये सीखने की ज़रूरत है। ये मैं अपने हुक्मरानों से भी कहता हूँ, 25 करोड़ आवाम से मैं नहीं, पूरी उम्मत को जो है ना ये बात, इस बात का पता होना चाहिए कि ईमान जो है ना इस सीखने से आता है। ईमान के बोलने से सिर्फ नहीं आता। हालांकि ईमान का तअल्लुक यकीन के साथ है। अगर आपने बोल लिया ना मैं ईमान लाया, मैं ईमान लाया, मैं ईमान लाया, और अगर आपका यकीन किसी बात के ऊपर नहीं है कि अल्लाह एक है, अल्लाह का नबी आखिर ज़मां पैगंबर है, मैं ईमान लाया अल्लाह की किताबों के ऊपर, मैं ईमान लाया अल्लाह के रसूलों के ऊपर, तो अगर आपको उस बात पे यकीन ही नहीं है कि अल्लाह एक है, बरहक है, उसके हाथ में कुदरत है, वकाना रब्बो का कदीरा, बेशक मेरा रब कुदरत वाला है, जो चाहे वो कर सकता है। तो एक प्लानिंग हम बनाते हैं, किसी की मौत के फैसले हम बनाते हैं, एक फैसला मेरा अल्लाह एक ऊपर बनता है। होगा वही जो मेरा अल्लाह चाहेगा, वो नहीं होगा जो मैं चाहूँगा।
آخر میں ہوگا وہی جو میرا اللہ چاہے گا۔ تو اللہ کا نظام ہے یہ کہ یزید کے ہاتھوں حضرت امام حسین شہید ہو گئے تھے، حالانکہ کوئی دنیا کی طاقت کیا جرت تھی کہ وہ اشارہ بھی کرتا، اللہ چاہتا تو اس کی آنکھ پھوڑ دیتا، اس کے ہاتھ اسی وقت ہی جو ہے نا وہ معلق ہو جاتے، اس کو فالج ہو جاتا، ہاتھ نہ اٹھتے۔ مگر اللہ جل شان ہو کہ کچھ فیصلے ایسے ہیں جو ہمارے شعور میں نہیں آتے، جو ہمارے ذہن میں سما بھی نہیں سکتے۔ تو یہ ایمان ہے، یہ اسے سیکھنے کی ضرورت ہے کہ یہ جو کچھ نظام قدرت کو میرا اللہ نظام کو چلا رہا ہے، کس طرح چلا رہا ہے۔ وہ تخت پہ بٹھا کے بھی آزماتا ہے اور تخت سے نیچے اتار کے کھوتی ریڑھی کے اوپر بٹھا کے بھی آزماتا ہے۔ وہ چائے کے کھوکے اوپر بٹھا کے، فروٹ بیچنے والی ریڑھی کے اوپر بٹھا کے بھی آزماتا ہے، اور بڑی گھومنے والی کرسی جو ہے نا جرنیل بنا کے بھی آزماتا ہے، چیف جسٹس بنا کے بھی آزماتا ہے، وزیر اعظم بنا کے بھی آزماتا ہے، وزیر داخلہ بنا کے بھی آزماتا ہے، کچھ دے کے بھی آزماتا ہے، کچھ چھین کے بھی آزماتا ہے۔ یہ اس کے طریقے ہیں، اس کو سیکھنے کی ضرورت ہے میرے حکمرانوں۔ یہ ہے ایمان، اس کو سیکھو، پھر تمہیں پتہ چلے گا کہ تم جو کر رہے ہو وہ اللہ اور اللہ کے رسول کے منافی کر رہے ہو، یا اللہ اور اللہ کے رسول کے احکامات کو چیلنج کر رہے ہو، یا اللہ اور اللہ کے رسول کے احکامات کی پابندی کر رہے ہو۔ خود غور کر لو، کسی کے کہنے کی کیا ضرورت ہے؟ کوئی تمہیں برا بلا کہے کیوں کہے، تم خود جھانک لو، جو کچھ تم کر رہے ہو تم اپنے کردار سے پتہ چل جائے گا۔ یہ یقین ہے اللہ سے ہوتا ہے، اللہ کے غیر سے، اللہ کے حکم کے بغیر کچھ نہیں ہو۔ بس اس یقین کو پیدا کرنا ہے، جس نے اس یقین کو اپنے اندر پیدا کر لیا وہ کامیاب ہو گیا۔ بنی ہوئی چیزوں کی طرف نہیں، بنانے والے کی طرف رجوع کرنا ہے، بنانے والے کی طرف دیکھنا ہے، بنانے والے سے تعلق جوڑنا ہے، بنی ہوئی چیزوں سے تعلق نہیں جوڑنا، بنانے والے سے تعلق جوڑنا ہے۔ یہ ہے یقین۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ تمہارا ایمان کا لیول جو ہے نا وہ 90% ہو اور تمہارے یقین کا معاملہ جو ہے نا وہ 10% ہو، تو ایمان جو ہے نا وہ 90% نہیں ہے، ایمان ڈرم سے نیچے گر گیا، یقین کے لیول پہ آ گیا، 10% ایمان رہ گیا، تمہارا وہ 90% ایمان نہیں ہے، نہ تھا۔ یقین کے اوپر بات ہے، ایمان کا تعلق یقین کے ساتھ جوڑا ہے اللہ نے کہ تمہیں کتنا یقین ہے اللہ اور اللہ کے رسول کے احکامات کے اوپر، پھر کام بنے گا۔ ساری مخلوق جو ہے نا آپس میں مجبور ہے، ایک دوسرے سے اس کا تعلق ہے، ساری مخلوق جو ہے، اور پھر ساری مخلوق اللہ کے آگے مجبور ہے، اپنے ایک دوسرے کے ساتھ معاملات میں بھی مجبور ہے، مگر ساری مخلوق مل کے اللہ جل شانہ کے ہاتھ مجبور ہے۔ چاہے چوہا ہو، چاہے بلی ہو، چاہے کتا ہو، چاہے شیر ہو، چاہے انسان ہو، سارے کے سارے مجبور ہیں اللہ کی ذات کے آگے۔ اس کا ایمان کمزور ہے۔ ایمان کو دیکھنا ہے تو دیکھو، تمہارے اندر حسد تو نہیں، تمہارے اندر بغض تو نہیں، تمہارے اندر کینہ تو نہیں۔ اگر یہ ان چیزوں کی شکل تمہارے اندر ہے تو پھر سمجھ لو کہ تمہارے ایمان جو ہے نا وہ بہت نیچے گر چکا ہے، تمہارے ایمان کا لیول جو ہے نا وہ اس لیول کے مطابقت نہیں ہے جو اللہ اور اللہ کے رسول کو چاہیے۔ اس بات کی مغمازی کرتا ہے کہ تمہارا ایمان کمزور ہے۔ اس ایمان کی طرف دیکھو، اپنے دل کے اندر جان کے دیکھو، اپنے ضمیر کے اندر دیکھو۔ ایمان اندر آ جائے تو سارے جرائم ختم ہو جائیں گے۔ یہی تو وجہ ہے ساری۔ ایمان کے اندر سے نکل جانا یہ اس بات کی نشانی ہے کہ جو کچھ ملک میں ہو رہا ہے، جو ملک کا بیڑا غرق کرنے والے ہیں، جو ملک میں جلاؤ ہو رہا ہے، جو ملک کا بیڑا غرق کیا جا رہا ہے، اس میں ایمان کی کمزوری کا عمل دخل ہے۔ پنجابی میں کہتے ہیں او یار تعلیم دی کمی ہے۔ یہ ہے ایمان کی کمزوری، یہ ہے تمہاری تعلیم کی کمی کہ تمہارا علم جو ہے نا وہ محدود ہے صرف کرسی تک۔ کرسی نے فرعون بنا دیا ہے،
تمہارا علم محدود ہو گیا. تو یہ میری گزارش ہے کہ اپنے ایمان کو قائم کرو، اپنے ایمان میں اضافہ کرو اور قوم کے ساتھ اچھا برتاؤ کرو. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. پھر ملیں گے انشاءاللہ.